खत्म हो जाएगा, सिर्फ यही निकलने वाला पानी रहेगा। खुश हो जाओ, मैं जुमला कहूँ, आज जश्न मना रहे। यही पानी जो निकल रहा है, यही पानी रहेगा, इसे वो पी सकेगा जिसने इस दुनिया में बिला फासिल इकरार विलायत अली किया। समझ आ गया मेरा भाई? इश्क च पैदा दुरैन कीती, तुहाडे इश्क च पैदा दुरैन कीती, मेरियां रामतां दी बादशाही सांभो। जेड़ी तुहाडी रज़ा हो ते मेरी रज़ा, मेरियां मर्जियां दी पाई सांभो। मेरियां ताकतां दा सारा इख्तियार तुहानू, दो जग दी मुश्किल कुशाई सांभो। हुण तुसां चलाउणा निज़ाम सारा, ऐ लो कुंजियां सारी खुदाई सांभो। माशाअल्लाह सी माशाअल्लाह, बस सही। इन्ना अव्वला बैतिन, अब मैं इल्म कलाम मंतिक फ़लसफ़ा लेकिन आसान करके, तो पहले मुश्किल भाषा भी ना कराए। अब मैं कुरान शुरू करने लगा हूँ। अब जितनी साहिबान इल्म बैठे, खुसूसन मेरे बुज़ुर्ग इस वक्त मैं देख रहा हूँ, बहुत सारे बुज़ुर्ग बैठे हुए हैं, उनसे मेरे हाथ बांध के इल्तिजा है मेरी गुफ्तगू को कुरान को गौर से समाअत फरमाएं। कुरान कहता क्या है, तर्जमे हुए क्या है। मैं क्या कह रहा हूँ मेरे भाई, तर्जमे क्या हुए और कुरान किस पाने की तरफ इशारा फरमा रहा है। बहस करूँ या ना? माशाल्लाह आपकी तवज्जो होगी। इन्ना अव्वला बैतिन, अव्वला माने पहला, बैत माने घर, अव्वला बैतिन पहला घर। इसी बैत से फेल बनता है बाता यबीतो बैतन। बाता यबीतो के माने हैं बैत, बैत। एक होता है दार, दार माने हमेशा का घर, बैत माने घर लेकिन हमेशा का नहीं। बैत उस घर को कहते हैं बैत जिसमें कम से कम 3 दिन विद फैमिली कोई रिहाइश रख ले। मेरे ख्याल में समझ आ गई। खुदा के अगर अली की वालिदा पाक ना होती तो बैतुल्लाह होता ही ना। बैतुल्लाह कैसे बना, कौन रही है घर में? जनाब फातिमा बिनत असद, ये माँ हैं सरकारे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की। इसलिए अव्वला बैतिन, और बैत लुगत में बैत की लफ्ज़, बैत जहाँ बैत की लफ्ज़ में रात गुजारना ज़रूरी है, बैत की लफ्ज़ मुख्तस हो गई है मस्तूर से, कि बैत होते ही वही है कि जिसमें कोई मस्तूर रहे। यही वजह है बैतुल मक़दस में या बैतुल मुक़द्दस में मरियम रही बैत के अंदर, गौर नहीं फरमा रहे आप। लेकिन जब ईसा अलैहिस्सलाम का वक्त आया, कहा मरियम चली जाओ, ये ज़चा खाना नहीं। मरियम को हैदरी, बीबी मरियम चली गई, अली की माँ को बुलाया गया। ठीक हो गया ना? अव्वला बैतिन, अव्वल जब अल्लाह अव्वल कहे तो खुदा जाने वो अव्वल कितना होगा। अब अव्वल के बारे में मुझे बहुत सारी नहजुल बलागा के खुतबे भी मौजूद हैं। अव्वल पहला बैत, ये पहले बैत का तर्जुमा मुफस्सरीन ने, आप लाहौर इसे इतने बड़े शहर में रहते हैं, लाहौर में रहते हैं, लाहौर के कुल तर्जुमे लाहौर में मिल सकते हैं। तमाम मुफस्सरीन ने अव्वल बैत का तर्जुमा किया है खाना काबा। सही हूँ, गौर फरमाए। मैं दलीलों के साथ आयत के हवाले से अभी बहस करना चाहता हूँ। मैं उनसे हाथ बांध के कहता हूँ, यह अव्वल बैत जनाब इब्राहीम ने बनाया। जिसे अव्वल कहे वो अव्वल अज़ल से अव्वल होता है। जिसे अल्लाह अव्वल कहे, अल्लाह जाने वो कब से अव्वल है। ठीक है, अव्वल उसे कहते हैं जिसके पहले कुछ ना हो, वो अव्वल होता है। अब अव्वल बैत जो अल्लाह कह रहा है दलीलों के साथ, मेरे भाई मैं दलीलों से बयान करना चाहता हूँ कि अव्वल बैत खाना काबा नहीं, अव्वल बैत मोहम्मद और आले मोहम्मद का घर है। ये है अव्वल बैत।
کل میری سمجھ آ گئی ہے؟ اول بیت آل محمد، جن کو اللہ نے اول بیت کہا، پہلا گھر وضع للناس، یہ بنایا گیا ہے کل لوگوں کے لیے، للناس، ناس مانے لوگ، جتنے لوگ ہیں عالمین کے ان کے لیے بنایا گیا ہے۔ ایک ہوتا ہے وضع، واز، زاد، عین، وضع، اور ہے بنا یبنی، بنیان مرصوص، بنیان کہتے ہیں بنیاد کو۔ دیکھیں بنیان کی لفظ، بنا یبنی لفظ آتی ہے اس گھر کے لیے جو پتھروں سے بنے، مٹی سے بنے، اینٹوں سے بنے، گارے سے بنے، اسے بنا یبنی کی لفظ بھی آتی ہے۔ بنا یبنی میں لغت کی بات کر رہا ہوں میرے بھائی، لیکن جو وضع کی لفظ ہے نا وہ ہوتا ہے گھر کہ وہ موجود پہلے ہو، بوقت ضرورت سامنے رکھ دیا جائے۔ ہائے ہائے ہائے، ٹھیک ہو گیا؟ اب دیکھیں میرا ترجمہ میں کر رہا ہوں میرے بھائی، اور ٹیپ ہو رہا ہے میری بات، اور یہ اب نہیں ساری دنیا میں تو یہ جا رہی ہوگی، میرا خیال ہے محفل آپ کی ماشاءاللہ ساری دنیا سن رہی ہے۔ اب جب اس میں وضع کی لفظ آئی نا، یہاں فرمایا وضع للناس، وضع کی لفظ اس گھر کے لیے آتی ہے جو موجود پہلے ہو، ہدایت کے لیے سامنے کر دیا جائے، ٹھیک ہو؟ وہ گھر کہاں ہے؟ دیکھیں کہاں ہے؟ کیا اللہ مکہ نہیں کہہ سکتا تھا؟ مکہ فرما سکتا تھا، ہے ہی مکہ میں خانہ کعبہ۔ للذی بے بکہ تھا، بکہ کہا، مکہ نہیں۔ صاحبان علم بیٹھے ہوئے ہیں، یار لغت کی بات میں کر رہا ہوں، لغت جا کے دیکھیں نا۔ للذی بے بکہ تھا، وہ گھر اول بیت بکہ میں ہے۔ بکہ، بکہ کے ہزاروں معنی ہیں، ایک معنی میں بتاتا ہوں۔ بکہ اس نمایاں جگہ اور گھر کو کہتے ہیں جسے دیکھ کر ہدایت مل جائے۔ غور نہیں فرما رہے، توجہ فرمائے میرے بھائی، جسے دیکھ کر ہدایت مل جائے۔ پھر پورا جو ترجمہ کیا ہے نا مکہ میں ہے، مکہ کی بات نہیں ہو رہی، ورنہ مکہ بھی تو لفظ عربی ہے نا، مکی صورت، مدنی صورت، لیکن مکہ کی لفظ نہیں۔ للذی، یہی توجہ میں چاہتا ہوں، جنہیں اچھا نہ لگے بسم اللہ سی۔ للذی بے بکہ تھا، پھر ڈھونڈو ڈھونڈو وہ مکہ میں کوئی ایسا گھر ہے جسے نمایاں گھر کہہ کے اللہ نے بکہ کہا، جسے دیکھ کر ہدایت ملے۔ تو پھر میں جملہ کہوں، جس گھر کو دیکھ کر ہدایت ملے وہ بکہ جناب ابو طالب کا گھر ہے۔ خوش ہو جاؤ میرے پتر، خوش ہو جاؤ، وہ کن کا حیدری، خوش ہو نا یار، خوش نہیں ہوتے آپ۔ للذی حیدری، للذی بے بکہ تھا، وہ بکہ کون ہے؟ جناب ابو طالب کا گھر۔ رسول آئے یا نہیں؟ علام یجد کا یتیمن فآوا، تو لمبی بحث ادھر میں نہیں جانا چاہتا، اس کو تفسیر میں نے لکھ دیا۔ دیکھیں بکہ کن کا گھر ہے؟ جناب ابو طالب علیہ السلام کا۔ اگلی گل سی، للذی بے بکہ تھا مبارکان، صاحبان علم بیٹھے ہوئے ہیں، صاحبان بصیرت، اور میری بات ٹیپ بھی ہو رہی ہے، اور جنہیں اچھی نہیں لگ رہی میں انہیں ہاتھ باندھ کے کہوں گا تھوڑی سی توجہ فرمائیں، خدا جانے یہ پھر کوئی بیان کرے یا نہ کرے۔ ہاں ایک دفعہ سن لے، کان کچھ تو مانوس ہو جائے۔ للذی بے بکہ تھا مبارکان، یہ مبارک اول بیت کی صفت واقع ہو رہی ہے۔ اول بیت کو اللہ نے مبارک کہا، مبارک، جب مبارک کہا تو پھر ڈھونڈو اس مبارک، جب اول بیت ہیں تو اول بیت بن گئے دو۔ مفسرین کہتے ہیں خانہ کعبہ اول بیت ہے، میں کہہ رہا ہوں آل محمد اول بیت ہے۔ اب یہاں اس مبارک سے ہی فیصلہ ہو جائے گا کہ مبارک سے مراد خانہ کعبہ ہے یا آل محمد ہے۔ اب ہم ڈھونڈتے ہیں مبارک برکت والا۔ میں آپ سے بالکل تصدیق کے ساتھ میں کہنے لگا ہوں، یا اللہ مبارک ہے یا 14 مبارک۔ میں کیا کہہ رہا ہوں جناب؟ حیدری مبارک یا اللہ ہے
या 14 हैं? या मुबारक अल्लाह है या 14 हैं? तो फिर मैं जुमला कहूँ, इस मुबारक के लुग़वी माने ले, लुगत में ले, लुगत में मुबारक के लुग़वी माने हैं, चूँकि मुबारक सिफत है अव्वल बैत की। मैंने कहा अव्वल बैत आले मोहम्मद है, और तर्जमा मुफस्सरीन ने किया अव्वल बैत खाना काबा है। मुबारक के माने हैं ये, मुबारक उसे कहते हैं जब से हो जब तक रहे। मुबारक वो होता है जिसे रेजिस छू ना सके। मैं क्या कह रहा हूँ? जिसे रेजिस, अली मौला, जिसे रेजिस छू ना सके उसे कहते हैं मुबारक। अब जिन्होंने तर्जमा किया ना खाना काबा मुराद है, तो उनसे मैं हाथ बांध के कहूँगा, अगर खाना काबा से मुराद है ना, मुबारक है खाना काबा। मुबारक उसको कहते हैं जिसे रेजिस छू ना सके। फिर अल्लाह ने दीवारों पर बुत लगने क्यों दिए? हाय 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 हाय, अगर बुत लगे हुए थे हैदरी, अगर बुत लगे हुए थे ना, जनाब अली ने उनको जमीन पर गिराया या नहीं गिराया, पाक किया या नहीं गिराया ना, थे, जब थे तो फिर मानो अव्वले बैत खाना काबा नहीं, अव्वले बैत आले मोहम्मद।